बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। अमेरिका जो कि यमन पर हमला करने की धमकियां दे रहा था, एक बार फिर अमरीकी इत्तेहाद टूट गया है। अहम तरीन इत्तेहादी ने जवाब दे दिया, हम यमन पर हमला नहीं करेंगे। एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी है, जबकि दूसरी जानिब अंसारुल्लाह यमन ने कहा है कि धमकियां तुम ना दो, हम तुम्हें ऐसे जाने नहीं देंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है, और नाज़रीन ये है इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की धुलाई की। यह नाज़रीन, बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। नेतन्याहू जो है उसकी अच्छी खासी धुलाई हुई है, उसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में कुछ ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो सामने आ रही है। आपको पता है कि तकरीबन 1.5 महीना होने को है कि अंसारुल्लाह यमन ने इसराइल की गर्दन पे पांव रखा हुआ है। अमेरिका बावजूद तमाम तर कोशिशों के कुछ नहीं कर पा रहा। आए रोज़ जो अमेरिका के मौजूदगी के अंदर इसराइली बहरी बेड़ों पर हमले हो रहे हैं। अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर अमेरिका ने पहले, आपको पता है कि कहा जी कि हम 40 ममालिक के साथ हमला करने जा रहे हैं। फिर उसके बाद उसने कहा जी 10 ममालिक के नाम सामने आ गए हैं। लेकिन नाज़रीन, उसके बाद उन 10 ममालिक ने भी आहिस्ता आहिस्ता खिसकना शुरू कर दिया। फिर अमेरिका अकेला रह गया। बरतानिया ने अपना बहरी बेड़ा ना भेजा, ऑस्ट्रेलिया ने भेजने से इनकार कर दिया, फ्रांस ने अपना बहरी बेड़ा भेजने से इनकार कर दिया। तो नाज़रीन, अमेरिका बिल्कुल अकेला हो गया। उसके बाद उसने ख़ित्ते से अपने 2 जो अहम तरीन एम्फीबियस शिप हैं उनको निकाल लिया, और फिर जो है वो आराम से बैठ गया। लेकिन नाज़रीन, अभी 2 दिन गुजरे कि उसके बाद अमेरिका जो है वो एक बार फिर फार्म में आ गया। उसने कहा जी लो, मैं तो 12 ममालिक के इत्तेहाद के साथ फिर हमला करने जा रहा हूँ। अब तो मैं यमन की ईंट से ईंट बजा दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। बड़ी धमकियां दी गई। लेकिन नाज़रीन, हुआ क्या कि अमेरिका जो है वो अभी आज भी ताज़ा तरीन बयान आया जी कि हम हमला करने जा रहे हैं। एंटोनी ब्लिंकन जो है वज़ीर ख़ारजा हैं इनके अमेरिका के, वो भी मशरिक़ वस्ता के दौरे पे आ रहे हैं, और ये चौथा दौरा है इस जंग के दौरान उसका। तो अब नाज़रीन क्या हुआ है कि अमेरिका को ऐन मौके पर बुल्गारिया ने जवाब दे दिया। उन्होंने कहा जी कि सॉरी, हम अपने जो जंगी बहरी जहाज़ हैं उनको यमन के ख़िलाफ़ जंग के लिए नहीं भेज सकते, ना ही हम भेजेंगे। तो नाज़रीन, अमेरिका को पहले इत्तेहादी ने छोड़ा, अब आहिस्ता आहिस्ता दूसरे भी खिसकना शुरू हो जाएंगे। तो अमेरिका को एक बड़ा धचका लगा है। अब सूरत हाल नाज़रीन बड़ी वाज़ेह है कि जितने भी आसपास के ममालिक हैं उन्हें अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि जब हमें यमन कुछ कह नहीं रहा, यमन से हमें प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर हम अमेरिका की या फिर इसराइल की जंग जो है वो यहाँ पे क्यों लड़ें, जबकि हमारे मुफादात को नुकसान भी नहीं पहुँच रहा। नाज़रीन, नुकसान जिन ममालिक के मुफादात को पहुँच रहा है वो तो आगे आ नहीं रहे, जिसमें मिस्र है। सुएज़ कैनाल की वजह से उसको बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है, लेकिन मिस्र जो है वो आगे नहीं आ रहा। उसके बाद उर्दन है, उसको जो उसकी पोर्ट्स हैं उसको नुकसान पहुंच रहा है। सऊदी अरब है और अरब अमारात है, ये तमाम ममालिक जो है वो उसमें शामिल हैं। लेकिन नाज़रीन, उनको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि अंसारुल्लाह यमन जब जवाब देंगे तो करारा जवाब देंगे, और फिर उनके जो ख़ित्ते के अंदर जितने भी मफादात हैं, जो उनके एसेट्स हैं, उनको नुकसान पहुंचेगा। तो नाज़रीन, आज अमेरिका को बड़ा धचका लग गया है। बहरा अहमर के अंदर अमेरिका एक बार फिर अकेला खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, और यकीनन अकेला ही रहेगा। अमेरिका की मदद करने के चक्कर में जो भी मुल्क आगे बढ़ता है उसकी आवाम उन्हें आड़े हाथों लेती है, और कोई भी जो मौका है उसको वो हाथ से जाने नहीं देते। अभी एंटोनी ब्लिंकन जब निकल रहे थे तो उस पर जो है वो लोगों ने सुर्ख रंग जो है उसको फेंका, और उन्होंने ये शो किया, और ख़ास तौर पे उन्होंने शेम ऑन यू के नारे लगाए। तो ये नाज़रीन इस वक्त मशरिक़ वस्ता के अंदर चल रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अंसारुल्लाह यमन ने ख़ुद अमेरिका को धमकी दे दी। उन्होंने कहा है कि हम अपने 10 ऑफिसर जो अमरीकी जंगी बहरी बेड़े की जानिब से फायर के नतीजे में, जो उनके हेलीकॉप्टर्स की जानिब से मिसाइल फायर किए थे, जो उसके नतीजे में हमारी गन बोट्स में
10 نیوی آفیسر شہید ہوئے ہیں، ہم ان کی قربانی کو ضائع نہیں جانے دیں گے اور امریکہ کو اس کی سزا یقیناً دیں گے۔ امریکہ کسی بھول میں مت رہے کہ وہ ہمیں دھمکیاں دے گا۔ ہم امریکہ کو بتا دیں کہ اسرائیل کے بحری جہازوں پر تو ہمارے حملے جاری رہیں گے، لیکن تم اپنی خیر مناؤ، ہم تم سے اپنے ان 10 آفیسرز کی شہادت کا بدلہ لیں گے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ AFP کی ایک رپورٹ ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ جو اسرائیل کی جنگی کابینہ ہے اس کا ایک اہم اجلاس ہوا ہے۔ ناظرین اس اجلاس کے اندر ہوا یہ کہ جو حکومتی وزیر ہیں انہوں نے نیتن یاہو کو آڑے ہاتھوں لیا اور اس کی تو میں اور گالی گلوچ تک معاملات پہنچ گئے، اور انہوں نے کہا کہ اس وقت جتنی بھی اسرائیل کی تباہی ہے، بدامنی ہے، اس کا ذمہ دار نیتن یاہو ہے۔ ناظرین جو وزیر دفاع ہے اس کے اور نیتن یاہو کے درمیان بھی اختلافات موجود ہیں، کیونکہ وزیر دفاع جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس وقت جتنا جو کچھ بھی اسرائیل کی تباہی ہو رہی ہے، جو ان کے معاملات خراب ہو رہے ہیں، اس کا ذمہ دار نیتن یاہو ہے۔ نیتن یاہو نے اپنے کیسز کو بچانے کے لیے، اپنے معاملات کو کسی طرف مطلب سزا سے بچنے کے لیے اس نے یہ صورتحال بنائی ہوئی ہے کہ وہ جنگ کو نہیں روکنے دینا چاہتا۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس کے علاوہ ناظرین ان میں آپس میں بغاوت پھوٹ پڑی ہے۔ ایک طرف تو یہ ہے کہ جو اپنی خفیہ ایجنسیاں جس میں موساد ہے اس کا چیف اور شاباک جو ان کی خفیہ ایجنسی ہے اس کے چیف کو نیتن یاہو کبھی بھی جو جنگی کابینہ کا اجلاس ہے اس میں آنے نہیں دیتا، کہتا ہے جی کہ ہماری اہم ترین انفارمیشن آؤٹ ہو جاتی ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ حکومتی وزیروں نے چیخو پکار بھی کی اور اجلاس میں نیتن یاہو کی کافی زیادہ بےعزتی کی اور اس کی سرزنش کی گئی ہے۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت اسرائیلی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ فوج جو ہے وہ طوفان الاقصی کی ذمہ دار ہے، اس میں جتنے بھی ان کے فوجی آفیسر پکڑے گئے ہیں، جتنی بھی ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، اس کی ذمہ دار فوج ہے، اور فوج یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں ایک ایسی جنگ کے اندر غزہ میں دھکیلا گیا ہے جس میں ہمیں شدید ترین جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ نیتن یاہو کے خلاف یہ جو ہائی کورٹ ہے، اسرائیل کی ہائی کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد مطالبہ یہ کر رہے ہیں کہ فوری طور پہ الیکشن کروایا جائے، کیونکہ یہ حکومت جو ہے وہ اصولی طور پر اب اپنا جو ہے وہ فیصلہ ہائی کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد قائم نہیں رہ سکتی، تو فوری طور پر الیکشنز کی جانب بڑھنا چاہیے۔ ایک طرف اپوزیشن یہ مطالبہ کر رہی ہے، لوگوں کی جانب سے نیتن یاہو سے آئے روز مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ یرغمالیوں کو رہا کروائے، نہیں تو استعفیٰ دے اور جنگ کو بند کرے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب جو تازہ ترین اپڈیٹ آ رہی ہے وہ کافی زیادہ خوفناک رپورٹ ہے، بتا رہے ہیں کہ تقریباً 12,000 اسرائیلی فوجی اس وقت تک جو غزہ کی پٹی میں حماس کے ہاتھوں زخمی ہونے والے اب زندگی بھر کے لیے معذور ہو چکے ہیں۔ کوئی ٹانگوں سے، کوئی ہاتھوں سے، کوئی بازوؤں سے، کسی طریقے سے بھی ان کی یہ معذوری کے حوالے سے ایک خبر سامنے آئی تھی، اور یہ اسرائیلی اخبار ہے اس کے ایک اہم ترین کالمسٹ ان کی جانب سے یہ رپورٹ جاری کی گئی، اور انہوں نے کہا کہ امریکہ یہ جو اسرائیل ہے اس کو جتنا نقصان ہو رہا ہے، جب یہ چیزیں ڈی کلاسیفائڈ ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ جو نقصان ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تقریباً 2500 سے زیادہ جو اسرائیلی فوجی ہیں وہ تشویشناک حالت میں، مارے جانے والے فوجی جو ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ 12,000 سے 20,000 اسرائیلی فوجی ہمیشہ کے لیے معذور ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین یہ کافی خطرناک قسم کی رپورٹ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ 58 بلین ڈالر کا 58 ارب ڈالر کا نقصان جو ہے اسرائیل کو ابھی تک ہو چکا ہے اس جنگ میں۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔